अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। एक बड़ी इनसाइड न्यूज़ आपसे डिस्कस करना थी। एक तो ये कि इमरान खान साहब फवाद चौधरी से मिले या नहीं मिले, इसके ऊपर बड़ी बातें हो रही हैं, ये बात करेंगे। और इसके अलावा इमरान खान साहब ने क्या कहा है कि अंदर जेल में रह के किस तरह लड़ाई लड़नी है, ये बड़ी अहम बात है और ये भी बड़े अथेंटिक सोर्स से पता चली है। और PMLN के एक सेनेटर हैं, बड़े यंग सेनेटर हैं, बड़ी खबरों में भी रहते हैं। उन्होंने इमरान खान साहब की जेल के हवाले से क्या बात करते हुए क्या कहा है, ये ऑफ द रिकॉर्ड का उन्होंने एक सहाफ़ी से बात करते हुए कहा, हम भी वहीं पे थे। उन्होंने ऐसी क्या बात की है, इस पर बात करेंगे। शुरू हम करते हैं जनाब फवाद चौधरी साहब से। आपको पता है कि जो बुध वाले दिन समात हुई वो कम्युनिटी हॉल में अंदर थी अडयाला जेल में, और वहाँ पे आमना सामना हुआ सबका। हिबा फवाद चौधरी जो उनकी मिसेज हैं उनकी भी आपने सुन लिया था, लेकिन हिबा फवाद साहबा को भी नहीं पता था कि इमरान खान साहब की मुलाकात फवाद चौधरी साहब से कब हुई है, क्योंकि हिबा का खुद मानना था और कहना था कि हम तो पीछे बैठे हुए थे, उनकी बहनें वगैरह थी। लेकिन उन पे आने से पहले वकील ने बताया, जो कि PTI के वकील हैं, कोर कमेटी के मेंबर भी हैं, उन्होंने बताया कि बाकायदा फवाद चौधरी साहब से सलाम दुआ हुई है। फवाद चौधरी साहब से कहा गया है कि इमरान खान साहब ने हाल पूछा। फिर उन्होंने पूछा आप किधर हो, उन्होंने कहा जी साथ वाली जेल में, मतलब साथ वाली बैरक में जो भी है वहाँ पे हैं, वहाँ पे हूँ मैं। तो उन्होंने बड़े अच्छे तरीके से उनका हाल पूछा है। और ये भी शायद है कि हो सकता है कि इमरान खान साहब जो है वो फवाद चौधरी या उनके किसी करीबी को टिकट देने की भी सोचेंगे, क्योंकि पहले उन्हें शिकवा था कि भाग गए थे या फिर IPP चले गए। IPP में जिस तरीके से हाफ हार्टेडली गए थे, उसमें तो रोश फरदौस आशिक अफगान साहबा ने भी दोबारा आगे एक प्रोग्राम में कहा है कि उनका तो अभी पता नहीं है कि वो किस तरफ हैं, कहाँ क्या कौन सी पार्टी ज्वाइन किया है, क्या कर रहे हैं। लेकिन बहरहाल ये चीज़ें जो थी, ये एक आंखों देखा हाल है। फवाद चौधरी साहब के साथ खान साहब कैसे मिले हैं, किस तरह बात की, और फवाद चौधरी साहब का आगे से रिएक्शन क्या था, वो भी आंखों देखा हाल है। तो देखते हैं कि जो फवाद चौधरी साहब को जेल में रखा हुआ है, क्या वो इलेक्शन लड़ पाएंगे तो वो क्या PTI की तरफ ही जाएंगे या किसी और जगह जाएंगे। लेकिन जो जेल है और जिस तरीके से मिले हैं, यकीनन फवाद चौधरी साहब जिस तरह IPP में उनके जलसे में बैठ के, यानी कि उनकी जो मीटिंग थी, जो शिरकत की थी, उससे तो साफ वाज़ह था कि वो वहाँ पे खुश नहीं है। अब जब एक उनके ऊपर ठप्पा था कि वो भाग गए थे या उन्होंने जेल नहीं काटी, या वो जेल भी काट रहे हैं, तो यकीनन जो है अगर फवाद चौधरी साहब रिलीज़ हो जाते हैं वहाँ से, तो वो उनका टिकट उनको दिया जाएगा। लेकिन बिलफर्ज अगर वो कैद रहते हैं तो वह फिर अलबत्ता सोचने वाली बात होगी कि क्या वो फैसल चौधरी साहब को इमरान खान साहब टिकट देंगे, जो उनके भाई हैं। तो क्या ये हिबा फवाद चौधरी जो कि कह रही है कि मैं अपने खामद का इलेक्शन का जाके कैंपेन चलाऊंगी, उनके लिए कितना काबिल कबूल होगा, ये तो खैर आने वाला वक्त बताएगा। ये एक इनसाइट थी जो मैंने आपको बतानी थी। अच्छा, दूसरी एक और चीज़ हमें पता चली है, वो ये है कि इमरान खान साहब ने डील वगैरह के हवाले से जो है वो नहीं कहा हुआ कि किसी किस्म की डील करने के लिए तैयार हैं। उन्होंने ये कहा है कि जब मरना है तो फिर लड़ के क्यों ना मरे। ये उनके अल्फाज थे, जो मैं कोट एंड कोट आपको बता रहा हूँ। ये उनके अल्फाज थे कि जब मरना ही है तो फिर लड़ के क्यों ना मरे, चुप रह के क्यों मरे, इस तरह मरे। तो इसलिए उन्होंने एग्रेसिव पॉलिसी ही अपनाने का फ़ैसला किया और एग्रेसिव सियासत ही करने का फ़ैसला किया है। तो जब वकला ने उन्हें कुछ मुश्किलात बताई, कुछ और हालात व वाक़यात बताए, तो उसके ऊपर उनका रद्दमल ये था। और फिर ये जो कहा जाता है कि अंदरूने मशीन दी गई है या एक्सरसाइज वाली, उनको एक्सरसाइज वाली मशीन नहीं मिली। एक साइकिल ज़रूर मिली हुई थी, उसका पता नहीं क्या हाल है। लेकिन इमरान खान साहब जो है वो कोई वेट वगैरह भी चाह रहे थे। कुछ लोग कहते हैं कि हिफाजती पॉइंट ऑफ व्यू से उनको इस तरह की वो नहीं दिया गया, लेकिन ये ज़रूर मानना है। और ये नून लीग के भी सेनेटर्स वगैरह का और दूसरे लोगों का कहना था कि अगर इतनी सर्दी है तो उनको हीटर ज़रूर दिया जाना चाहिए, यह ज़्यादती है। तो कहाँ तो एक तरफ शाम को ये चल रहा होता है कि लाडले हैं, उनको 11 कमरे मिले हुए हैं, इस तरह की कोई हकीकत नहीं है उसमें। एक आध चीज़ मिली हुई है साइकिल, अदरवाइज़ उनके कमरे में हीटर भी नहीं है, और सर्दी जो इस वक्त पड़ रही है वो आपके सामने है। तो ये जो थी दूसरी खबर थी। अब तीसरी खबर की तरफ आते हैं। जनाब नून लीग के सेनेटर बड़े ज़बरदस्त और ख़बरों में भी रहते हैं, वो एक बात कर रहे थे। आगे प्रोग्राम ख़त्म हुआ तो उसके बाद ऑफ द रिकॉर्ड जो बात चल रही थी, उसमें ऑफ द रिकॉर्ड बात में उन्होंने कहा कि हमारा मानना और सोचना ये था कि इमरान खान साहब जेल नहीं काट सकेंगे, इमरान खान साहब को प्रॉब्लम होगी, और हम खुद ये कहते भी थे कि इमरान खान साहब जो हैं वो एक हफ़्ता जेल में नहीं रह सकते। लेकिन उन्होंने कहा जी हमारे लिए बड़ी हैरानी हुई है कि इमरान खान साहब जो है ना सिर्फ जेल काट रहे हैं बल्कि ठीक तरीके से जेल काट रहे हैं, और उनके हौसले भी पस्त नहीं हैं। और बाकायदा तौर पे वो बाकी लोगों का भी जिस तरह हाल अहवाल पूछ रहे होते हैं, शाह महमूद कुरैशी का या फवाद चौधरी का,
تو اس سے لگتا ہے کہ وہ بہت زیادہ حوصلے میں ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس دن وہ سماعت ہوئی تھی پہلے دن، جس دن سائفر میں اندر پہلی دفعہ رپورٹرز کو جانے دیا گیا تھا، تو اس میں کچھ رپورٹر کے کوٹ اینڈ کوٹ تو مجھے جملے یاد ہیں. انہوں نے کہا تھا کہ 5 اگست کے پہلے والے اور 5 اگست کے سے بعد والے عمران خان میں کوئی فرق نظر نہیں آیا، وہ اتنے ہی حوصلے میں ہیں. تو یہ تو آنکھوں دیکھا حال ہم نے اس وقت بتایا تھا. لیکن اس وقت نون لیگ جو سب سے بڑی حریف ہے، وہ ان کے ایک سینیٹر اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے لیے بڑی حیران کن بات ہے، ہم تو سوچ رہے تھے کہ یہ بھاگ جائیں گے یا یہ کر لیں گے. وہ الگ بات ہے کہ اسکرین کے اوپر آ کے ظاہر ہے وہ یہ نہیں کہہ سکتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جیل کاٹنے والے کو پاکستان کی عوام جو ہے پسند کرتی ہے. پبلک کے اندر چلے جائیں، عوام کی رائے بھی یہی ہے، ملتی ہے آپ کو، سروے میں بھی یہ ملتا ہے جو پبلک کے اندر شو کر رہے ہوتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی طرح نواز شریف صاحب کو بھی بھاگنا نہیں چاہیے تھا، عمران خان صاحب کی طرح رہنا چاہیے تھا. یہاں پہ دیکھیں وہ بندہ وہ جیل کاٹ رہا ہے. تو اس طریقے سے وہ لوگ پسند کرتے ہیں. تو اس وجہ سے ان کی بہادری کے بیانیے کو توڑنے کے لیے نون لیگ علل اعلان آ کے یہ ضرور کہتی ہے کہ وہ ابھی بھی لاڈلا ہے، وہ اندر اس کو جیل میں اتنے کمرے دیے گئے ہیں، ان کو مٹن مل رہا ہے اور ان کو پتہ نہیں مرغی مل رہی ہے، کیا جو کچھ انہیں مل رہا ہے وہ ان کے جو ان کے دائرے میں آتا ہے یا ان کو جو انٹائٹل ہے چیزیں وہی والی دی جا رہی ہیں، اس سے ہٹ کے کوئی نہیں دی جا رہی. لیکن بہرحال یہ اگین نون لیگ کی اس چیز سے بھی اس چیز پتہ چلتا ہے کہ ان کو اس وقت فکر ان کے جیل کاٹنے کی اس حوالے سے ہے کہ پہلے تو انہیں سوچا جا رہا تھا کہ انہیں باہر بھی کسی طریقے سے چلے جائے تاکہ نواز شریف اور عمران خان ایک ہی وکٹ پہ کھڑے ہوں گے ڈیل کر کے. وہ اگر نواز شریف 2 دفعہ باہر گئے تھے تو عمران خان بھی چلے گئے. لیکن جس ٹائم آپ وہ باہر جانے کے لیے تیار نہیں ہیں تو ان کو یہ فکر لگی ہوئی ہے کہ ان کی بہادری کے لوگ کہیں موترف نہ ہو جائیں یا ان کے اندر وہ کنونس نہ ہو جائیں، قائل نہ ہو جائیں. اس وجہ سے وہ یہ پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ لاڈلے ہیں اور عمران خان صاحب کو سہولیات دی جا رہی ہیں، عمران خان صاحب کو پتہ نہیں فلانی کھانے کی چیزیں بھی دی جا رہی ہیں. جو قید ہے وہ قید ہوتی ہے، وہ نواز شریف کاٹے یا عمران خان کاٹے، قید ہے. وہ سونے کا پنجرا بھی ہوتا وہ بھی قید ہوتی ہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ابھی تک جو ہے وہ اس چیز کو انہوں نے غلط ثابت کیا کہ وہ رہ نہیں سکتے. اگست سے لے کے لگا لیں ابھی تک کتنے مہینے ہو چکے ہیں. تو اور یہی وجہ ہے کہ پہلے آصف زرداری صاحب کہتے تھے کہ جیل 1 ہفتہ نہیں رہ سکتا، یہ تو مہینہ نہیں رہ سکتے، جیل فلاں نہیں رہ سکتے. اب جب وہ رہنا شروع ہوئے ہیں کیونکہ مرد حر وغیرہ کے جو سو کال ٹائٹل ملے ہوئے تھے انہیں، تو وہ جب اب اپنے ہاتھوں سے نکلتے ہوئے محسوس ہو رہے ہیں تو اب زرداری صاحب نے ایک نیا کٹا کھولنا شروع کر دیا کہ نہیں جیل جو ہے 2 سال تو پوچھتی بھی نہیں. 2 سال تک تو یہ وہ عاصم شرازی کے پروگرام میں لگے ہوئے تھے کہ 2 سال تک تو پوچھتی بھی نہیں ہے جیل 2 سال تک تو یہی امید رہتی ہے ابھی ہم چلے جائیں گے، ابھی تک چلے جائیں گے. تو 2 سال بعد جا کے پتہ چلتا ہے کہ ہاں بھائی جیل اب پوچھتی ہے کہ اب بتاتی ہے ہاں بھائی میں اب جیل ہوں تو قید ہوں. تو وہ ایک جو بنایا ہوا تھا کہ عمران خان صاحب جیل بالکل نہیں کاٹ سکتے، انتہائی نازک ہیں، ہم فولاد کے بنے ہوئے ہیں، ہم پتہ نہیں کس چیز کے بنے ہوئے ہیں. تو نہ صرف آصف زرداری صاحب نواز شریف صاحب پریشان ہے کہ یہ جیل کاٹ رہے ہیں تو اس وجہ سے وہ لاڈلے کا تاثر دے رہے ہیں. آصف زرداری صاحب جو کہتے ہیں کہ ہم نے 8-10 سال جیل کاٹی ہے اور میں مرد ہو رہا ہوں پتہ نہیں کیا بہادر، اب ان کو بھی اپنی فکر لاحق ہوگی ہے کہ ہم نے تو یہ والا ٹائٹل اپنے لیے رکھا ہوا تھا کہ جیل کاٹنے والا، اور یہ والا تو اپنے اس میں رکھا ہوا تھا. تو وہ اب سب کے سامنے آنا شروع ہو گیا کہ عمران خان صاحب تو اندر بیٹھے ہوئے ہیں، نہ صرف ڈٹ کے بیٹھے ہوئے ہیں بلکہ وہ تو کہہ رہے ہیں کہ لڑ کے مرنا ہے اور اس طرح نہیں کرنا، اور وہ تو بلکہ الٹا دوسروں کو حوصلہ دیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ناظرین یہ تھی کچھ باتیں جو آپ سے کرنی تھی. ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.